देखिए, इस वक्त सोशल मीडिया पे जो सबसे ज़्यादा वीडियो वायरल हो रही है वो एक अभिनेत्री है जो फिल्मी दुनिया से आई है, जिसका नाम राखी सावंत है। और आदिल, उसने निकाह किया, वो कलमा भी पढ़ रही है। अब मुसलमान जो हैं हमारे, वो इतने खुशफहमी में मुब्तला हो गए कि उसकी वीडियो को जहाँ देख रहे हैं वो उसको शेयर करते, धड़ाधड़ बहुत ज़्यादा खुश है। और दूसरा जो ग्रुप है उसको चिढ़ाने की भी बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे एक कोशिश की जा रही है कि अन्य भक्तों के नहीं जीजा। तो पहली बात तो आप ये समझ लें कि कलमा पढ़ना का नाम मुसलमान नहीं होता है। कलमा पढ़ने के बाद जो है आगे जो इस्लाम कहता है उसको भी फॉलो करना होता है। एक बंदा वो है कि कलमा पढ़ता है, आपने देखा कितने हिंदू भाई हैं जो कलमा शरीफ पढ़ते हैं, तो क्या आप उनको मुसलमान कहोगे? तो वक्ती तौर से वो लड़की जो राखी सावंत है आए दिन चर्चा में रहती है, वो किसी ना किसी चीज को लेकर विवाद भी खड़ा कर देती है। अब उसने जो ये वीडियो वायरल की है जो दिखा रही है निकाह नामे का मामला, मैंने देखा उसको एक जनाब दिखा रहे थे कि ये निकाह है, उधर वो आदिल कह रहा कि मेरा निकाह नहीं है। तो इस तरह की जब इनमें बहसबाजी हुई तो उसने ये चीजें वायरल कर दी है। तो अब मुसलमान इतने खुशफहमी में हो जाते हैं। मैं आपको बताऊं मेरे भाई, खाली कलमा पढ़ने ही का नाम मुसलमान होता तो मक्के का जो सरदार कहलाता था अबू जहल, वो भी कलमा पढ़ लेता, लेकिन उसके घमंड, उसके तकब्बुर ने उसे कलमा नहीं पढ़ने दिया। उसकी वजह, उसका रीजन क्या रहा? उसका रीजन ये रहा कि मक्के के और जो लोग थे उसके साथी वो कहते थे, अबू जहल अगर तूने कलमा पढ़ लिया तो फिर तुझे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करनी पड़ेगी, उनके पीछे चलना पड़ेगा और वो जो कहेंगे उसको फॉलो करना पड़ेगा। वो झुकते हैं नमाज में, तुझे झुकना है उनके पीछे। तो उसके घमंड, उसकी सरदारी, उसकी अकड़ ने उसे कलमा नहीं पढ़ने दिया। आज जो मामला है कि अगर कोई इंसान कलमा पढ़ ले, जैसे कि अभी एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हुई, मंदिर के अंदर कोई पंडित जी अजान पढ़ रहे, इतना हंगामा कर दिया सोशल मीडिया पे, मुसलमान खुश हो गए, ओहो हो कि आजान पंडित जी पढ़ रहे हैं। पता चला कि वहां कोई सम्मेलन होता है जहां हिंदू और मुसलमान दोनों होते हैं और वो परंपरा के तहत उन्होंने आजान को पढ़ दिया, कलिमात कह दिए। लेकिन यहां 5 वक्त की आजान होती है तो वो सुनाई नहीं देती मुसलमानों को। मस्जिद से जो आजान की आवाज कानों में जा रही है तो वो सुनाई नहीं देती, ना दिखाई देती है, और वो यूं ही हमारे सरों कानों से गुजर जाती है। मस्जिद तक हम जा नहीं पाते हैं क्योंकि वो आजान बुलावा है और वो आजान एक पंडित जी ने दे दी तो इतना हम खुश हो गए, ओहो आजान पढ़ दिए। वैसे ही राखी सावंत ने कलमा पढ़ा है, वो मुसलमान हुई है नहीं हुई उसका कैरेक्टर, उसका अमल बताएगा, वो है तो उसी दुनिया में। लेकिन इस चीज को समझना चाहिए, मुसलमान किसे कहते हैं? हमने तो ये समझ लिया कि सिर्फ कलमा पढ़ने का नाम मुसलमान है, लेकिन उसके बाद जो फराइज हैं हम पर, जो इस्लाम हम पर कावानीन लागू करता है, उनको अमल करना चाहिए। लेकिन आज हमारे मुसलमानों की कंडीशन क्या है? वो कंडीशन ये हो चुकी है कि एक इंसान को अपनी बॉडी पे टैटू बनवाने का शौक उठा। आपने देखा होगा बहुत से टैटू बनवाते हैं, कोई शेर का, कोई चीते का, कोई हिरन का, कोई किसी तरह का, उसको शौक उठा के वो टैटू बनवाए शेर का। अब शेर का टैटू बनाने के लिए जो मुसव्विर होते थे पहले वो सुई से बनाते थे, आज मशीन आ गई, टेक्नोलॉजी का जमाना है। अब उसमें यह हुआ जब बनवाने वाला पहुंचा अपनी बॉडी को ले गए तो बनाने वाले ने सुई चुभो दी तो ये कूद गया, बोले अरे क्या बना रहा, बड़ा दर्द हो रहा है मेरे शरीर में। तो बनाने वाले ने कहा अभी तो मैंने सुई चुभोई है इसलिए कि ताकि मैं शेर की पूंछ बनाना शुरू करूं। तो उसने कहा यार पूंछ में बड़ा दर्द हो रहा है, ऐसा करो बगैर पूंछ का शेर बना दो। मैंने बुंडे शेर भी देखे जंगल के अंदर जिनकी पूंछ नहीं होती है। बनाने वाले ने कहा तेरी मर्जी, उसने छोड़ दिया। फिर उसने सुई चुभोई तो अब ये फिर कूदा पहलवान, बोला अब क्या बना रहा है? बोले मैं अब शेर की आंख बनाना शुरू कर रहा हूं। तो बोले आंख में भी बहुत दर्द हो रहा है, एक काम कर बगैर आंख का शेर बना दे, काले शेर भी जंगल में होते हैं। बनाने वाले ने कहा तेरी मर्जी। फिर उसने सुई चुभोई इसके बॉडी के अंदर तो ये फिर कूदा, सुई के चुभते ही जब कूदा तो फिर बोला क्या बना रहा? बोले कान बना रहा हूं। बोले शेर के कान में भी दर्द हो रहा है, ऐसा कर बगैर कान का शेर तू बना दे। उसने जो है वो भी खत्म कर दिया। फिर उसने और सुई चुभोई, उसने कहा आप क्या बना रहा हो? बोले पैर बनाना शुरू कर रहा हूं। बोले यार लंगड़े शेर भी होते हैं, इस पैर के बनाने में भी बड़ा दर्द हो रहा है। मतलब ये जिस चीज को बनाने की वो मुसव्विर कोशिश करता, ये बनवाने वाला डरता और दर्द इससे महसूस होता और ये फौरन मना कर देता। तो बनाने वाले को गुस्सा आ गया, उसने उस सुई को फेंक दिया और उससे कहा कि कैसा अजीब इंसान है कि पूंछ भी ना हो रहे शेर का शेर, पैर भी ना हो रहे शेर का शेर, आंखें भी ना हो रहे शेर का शेर, कान भी ना हो रहे शेर का शेर, पैर भी ना हो रहे शेर का शेर। तो बनाने वाले ने कहा ओ नादान इंसान,
ایسا شعر نہ تو کوئی دنیا میں بنا سکتا ہے اور ایسا شعر نہ دنیا کے اندر کوئی ثابت کر سکتا ہے۔ تو وہی حال ہم مسلمانوں کا آج ہے کہ نماز بھی نہ پڑھیں، رہے مسلمان کے مسلمان، رمضان شریف کے روزے بھی نہ رکھیں، رہے مسلمان کے مسلمان، زکوٰۃ فرض ہو گئی زکوٰۃ نہ دیں، رہے مسلمان کے مسلمان، حج فرض ہو گیا حج کرنے نہ جائیں، رہے مسلمان کے مسلمان، اپنے پڑوسی کو ستاتے رہیں، رات دن جھگڑے کرتے رہیں، رہے مسلمان کے مسلمان، ماں باپ کی خدمت نہ کریں، لاتے مار کے گھر سے باہر نکالتے رہیں، رہے مسلمان کے مسلمان، بد اخلاقی سے لوگوں سے پیش آتے رہیں، رہے مسلمان کے مسلمان، دوسروں کی زمین پر ناجائز قبضہ کر لیں، رہے مسلمان کے مسلمان، دوستوں سے قطع تعلق کرتے رہیں، رشتہ داریاں بگاڑتے رہیں، بد اخلاقی سے ان سے پیش آتے رہیں، رہے مسلمان کے مسلمان، سچائی کا دامن بالکل ہاتھ میں نہ رہے، جھوٹ کا دامن پکڑ کے بیٹھے رہیں، رہے مسلمان کے مسلمان، شراب نوشی کرتے رہیں، رہے مسلمان کے مسلمان، جوا کھیلتے رہیں، رہے مسلمان کے مسلمان کہ صاحب کلمہ پڑھ لیا ہے۔ یہ حقیقت ہے کہ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں اگر رائے کے دانے کے برابر بھی اگر کسی کا ایمان رہا اس حالت میں وہ انتقال کر گیا تو اس کی مغفرت کا پروانہ ہوگا، ملے گی جنت اس کو، لیکن اس سے پہلے اسے عذاب بھی سہنا پڑے گا جو گناہ اس نے دنیا کے اندر کیے ہیں۔ لیکن مسلمان جو ہوتا ہے جب وہ کلمہ پڑھ لیتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، مطلب یہ ہے کہ اب وہ شریعت کا پابند ہو گیا ہے، شریعت کے خلاف وہ کوئی کام نہیں کر سکتا ہے، اس کے پیروں میں اب زنجیر ڈل گئی ہے شریعت کی، وہ اپنی مرضی سے قدم نہیں اٹھا سکتا، جو شریعت کہتی ہے وہی اسی طریقے سے وہ چلے گا، اسی طریقے سے وہ کھائے گا، جو دل میں آئے وہ نہیں کھا سکتا کہ دل کر رہا ہے کہ حرام کھائے تو حرام نہیں کھا سکتا، دل کر رہا ہے شراب پیے تو شراب نہیں پی سکتا، دل کر رہا ہے کہ جوا کھیلے تو جوا نہیں کھیل سکتا۔ تو کلمہ جو پڑھ لے اور جو اس کا عمل آگے اس کا ہوتا ہے تو یہ سمجھ لینا کہ وہ واقعی مقبول ہو چکا ہے۔ کلمہ پڑھنے کے بعد وہ سیدھی راہ پہ آ گیا، سچائی کے راستے پہ آ گیا، اسلام کے بتائے ہوئے راستے پہ آ گیا، تو اس کو آپ مومن و مسلمان کہیں گے، نہ کہ کلمہ پڑھ لینے کا نام خالی مسلمان نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جس کا اخلاق اچھا ہوتا ہے وہ مومن کامل ہوتا ہے۔ بہت سی علامت ایمان کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہیں، تو اس طرح سے سوشل میڈیا پر کہ ہنگامہ کھڑا کر دینا صاحب کہ ایک لڑکی نے لا الہ الا اللہ اپنے مفاد کے لیے نکاح کر رہی ہے، وہ شادی کر رہی ہے، اس لیے اس نے کلمہ پڑھ لیا ایک دکھاوے کے طور پر، تو ہم بڑے خوش فہمی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ بہرحال جو مسلمان اس وقت موجود ہیں یہی صحیح ڈھنگ سے عمل کر لیں، اسلام کو فالو کر لیں، دنیا میں انقلاب آ جائے گا۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ اپنے دل کو ہوس کا غلام مت کرنا، ضمیر بیچ کے دنیا میں نام مت کرنا، کسی کے مکان کی چھت سے گرو تو کوئی ڈر نہیں، اپنے نبی کی نگاہ سے گرنے کا کام مت کرنا۔ آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ آپ کیا کہتے ہیں ایسے کلمہ پڑھنے والوں کے لیے؟ کومنٹس کر کے آپ ضرور بتائیں اور ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں۔